तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा, पाकिस्तानी अवाम ने इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों के हाथों बहुत नुकसान उठाया है। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान उन्होंने कहा, इलाकाई सलामती को लाहक खतरात से निमटने के लिए पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत के साथ मुश्तरका मुफादात हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा कि तालिबान पर जोर देते रहते हैं कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि दहशतगर्द हमले अफगान सरजमीन से ना हों। तालिबान के साथ मुज़ाकरात में ये बात तरजीह रही और अब भी है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा, पाकिस्तान बदस्तूर एक करीबी पार्टनर है। पाकिस्तानी मईशत की बेहतरी समेत कई अहम मामलात पर काम करते हैं। IMF इमदाद और इस सिलसिले में इस्लाहात पर कई बार बात की है। अमरीकी महकमा दिफा ने बनो हमले में फौजी जवानों की शहादत पर अफसोस का इजहार करते हुए लवाहिकीन से हमदर्दी का इजहार किया है। तर्जुमान पेंटागन मेजर जनरल पैट रेडर ने कहा कि इंसदादे दहशतगर्दी के लिए अमरीका और पाकिस्तान माजी में भी काम कर चुके हैं। ऐसे तरीकों पर बात करते रहते हैं जिनसे हम मिलकर काम कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी ताउन के ताल्लुकात को बरकरार रखते हैं। पाकिस्तान को जदीद अमरीकी हथियार फराहम करने के सवाल पर तर्जुमान ने कहा कि उनके पास ऐलान करने को कुछ नहीं। पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी ताउन के ताल्लुकात बरकरार हैं। गुज़श्ता 2 दिनों में बन्नू और डेरा इस्माइल खान में दहशतगर्द हमलों में 10 जवान और 5 शहरी शहीद हुए हैं। आपको बताएं, यहाँ पर तर्जुमान पेंटागन का दहशतगर्दों के हमलों में पाकिस्तान के फौजियों की शहादत पर इजहार अफसोस। उन्होंने कहा, हमारी दुआएं जान कुर्बान करने वाले फौजियों के अहले खाना के साथ हैं। पाकिस्तान खित्ते में दहशतगर्दों के साथ मुश्किल जंग में है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी ताउन के ताल्लुकात को बरकरार रखते हैं। पाकिस्तान को जदीद अमरीकी हथियार फराहम करने के सवाल पर कहा कि उनके पास ऐलान करने को कुछ नहीं। फ्रांसीसी वजीर आजम गिब्राल अटल ने इस्तीफा दे दिया। सदर मैक्रोन ने गिब्राल अटल का इस्तीफा मंजूर कर लिया। गिब्राल अटल नए वजीर आजम की तकर्री तक जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। फ्रांसीसी वजीर आजम गिब्राल अटल ने इस्तीफा दे दिया। आपको बता रहे हैं, यहाँ पर फ्रांसीसी वजीर आजम के हवाले से सदर मैक्रोन ने उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया है। फ्रांसीसी वजीर आजम गिब्राल अटल ने इस्तीफा दे दिया है। सदर मैक्रोन ने उनका इस्तीफा मंजूर किया। गिब्राल अटल नए वजीर आजम की तकर्री तक जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। मुल्क भर में यौम आशूर अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मुल्क भर में जलूस और मजालिस, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। जलूस के रास्तों पर मोबाइल फोन सर्विस बंद रहेगी। डबल सवारी पर भी पाबंदी होगी। हसास इलाकों में पुलिस के साथ रेंजर्स भी तैनात। जलूस की जदीद कैमरों से निगरानी की जाएगी। अज़ादारान के लिए मशरूबात की सबीलों और न्यास का एहतमाम भी किया गया है। लाहौर का मरकजी जलूस निसार हवेली से बरामद। जलूस शाम को करबला गाम शाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। बात कर रहे हैं यौम आशूर के हवाले से। मुल्क भर में यौम आशूर अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मुल्क भर में यौम आशूर अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि यौम आशूर बेशुमार फ़ज़ाइल और तारीख़ी वाक़यात की वजह से ख़ास अहमियत का हामिल है। इस दिन नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक़ और बातिल की लड़ाई में जानों का नजराना देकर हक़ को हकीकी फ़तह से सरफराज किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम आशूर के मौके पर पैगाम में कहा कि करबला के मैदान में शहीदों के लहू ने यह साबित कर दिया कि हक़ लाजवाल और बातिल मिटने के लिए है। शहबाज शरीफ ने कहा कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो करबला के मैदान में यजीद की जाबिराना हुकूमत के खिलाफ जुरत और इस्तकामत के साथ उठ खड़े हुए। इमाम हुसैन की शहादत हमें बातिल और जुल्म के खिलाफ डट जाने का दर्स देती है। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि आज का दिन इस अज़्म का इयादा है कि उम्मत मुस्लिमा को हमेशा हक़ व सदाकत पर डटे रहना है। फ़लस्तीन के लोग अज़ीम मकसद के लिए बेपनाह मुश्किलात बर्दाश्त कर रहे हैं। फ़लस्तीनी क़िबला अव्वल बैतुल मक़दस की हिफाजत, अपने हकूक़ और आज़ादी के लिए जिद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। फ़लस्तीनियों की तरह मकबूजा कश्मीर के अवाम भी इंतहाई जाबिर और गासिब कुव्वतों के मज़ालिम सह रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कौम को इस वक्त बड़े माशी चैलेंजेस का सामना है। इस मुश्किल वक्त में ज़रूरी है हम सब्र, इत्तेहाद और भाईचारे का मुजाहिरा करें। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम आशूरा पर पैगाम। आसिफ अली जरदारी ने कहा, यौम आशूरा हजरत इमाम हुसैन की मैदान करबला में शहादत की याद ताज़ा करता है। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके वफादार साथी जुल्म और जबर के खिलाफ डट गए। शुहदाए करबला ने इस्लामी इक़दार के अहजा
امت کے حقوق کی خاطر جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ حضرت امام حسین کی شہادت میں امت مسلمہ کے لیے عظیم درس ہے۔ راولپنڈی میں 10 محرم الحرام کے جلوس کے پیش نظر میٹرو بس سروس جزوی طور پر معطل رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انتظامیہ کے مطابق میٹرو بس سروس صدر سے فیض آباد تک معطل رہے گی۔ راولپنڈی کے 10 میٹرو سٹیشنز پر میٹرو سروس کل بند رہے گی۔ فیض آباد سے پاک سیکرٹریٹ تک میٹرو بس سروس معمول کے مطابق رہے گی۔ فیصلے کے پیش نظر میٹرو بس سٹیشنز کاؤنٹر بند رہیں گے۔ بات کر رہے ہیں راولپنڈی میٹرو بس سروس کے حوالے سے۔ عاشورہ کے پیش نظر میٹرو بس سروس جزوی طور پر معطل رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انتظامیہ کے مطابق میٹرو بس سروس صدر سے فیض آباد تک معطل رہے گی۔ راولپنڈی کے 10 میٹرو سٹیشن میٹرو سروس آج بند رہے گی۔ فیض آباد سے پاک سیکرٹریٹ تک میٹرو بس سروس معمول کے مطابق رہے گی۔ فیصلے کے پیش نظر میٹرو بس سٹیشنز آؤٹ کاؤنٹر بند رہیں گے۔ لاہور میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہو گیا۔ شبیہ ذوالجناح کے جلوس میں ہزاروں عزادار شریک ہیں۔ یوم عاشور کا مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہونے کے بعد اپنے روایتی راستوں پر رواں دواں ہے۔ جلوس اندرون شہر کی 100 سے زائد امام بارگاہوں سے ہوتا ہوا مسجد وزیر خان پہنچے گا۔ شبیہ ذوالجناح کے جلوس میں ہزاروں عزادار شریک ہیں۔ شہدائے کربلا کے غم میں ماتم داری کی جا رہی ہے۔ مرکزی جلوس چوہٹہ مفتی باقر سمیت اندرون شہر کی 100 سے زائد امام بارگاہوں سے ہوتا ہوا مسجد وزیر خان پہنچے گا۔ مسجد محلہ شیعہ میں اذان علی اکبر سے عاشورہ کے دن کا آغاز ہوگا۔ جلوس کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ کراچی میں 9 محرم الحرام کی مناسبت سے نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ماتمی جلوس نکالے گئے اور مجالس برپا کی گئیں۔ 9 محرم الحرام کا مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوا۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے کھارا در اور حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کراچی میں 9 محرم الحرام کا مرکزی ماتمی جلوس نشتر پارک میں مجلس کے بعد برآمد ہوا۔ مجلس میں کراچی کے مختلف علاقوں سے چھوٹے بڑے جلوس کی شکل میں عزاداروں نے شرکت کی۔ جلوس نمائش چورنگی سے ہوتے ہوئے ایم اے جناح روڈ پر واقع امام بارگاہ علی رضا پہنچا، جہاں شرکائے جلوس نے نماز ظہرین ادا کی۔ جلوس 7 ڈیز صدر، ایمپریس مارکیٹ، ریگل چوک، دوبارہ ایم اے جناح روڈ، تبت سینٹر، جامع کلاتھ، ڈینسو ہال اور بولٹن مارکیٹ ہوتے ہوئے کھارا در میں واقع حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے شرکاء کا کہنا تھا کہ شہدائے کربلا کی قربانیاں تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ امام حسین کے 2 شہید بی بی سکینہ اور حضرت علی اصغر کی یاد میں ہم یہ سبیل بناتے ہیں اور انہی کے نام سے ہم یہ سبیل چلاتے ہیں، اور ہمیں یہ سبیل ہمارے امام حسین کی یاد دلاتی ہے اور ان کے شہیدوں کی یاد دلاتی ہے، اور اس میں کوئی حساب نہیں ہے دودھ کا۔ 9 محرم کے مرکزی ماتمی جلوس کے لیے سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ 6000 سے زائد پولیس اہلکار تعینات کیے گئے تھے۔ رینجرز کے افسران اور جوانوں نے بھی اپنے فرائض انجام دیے۔ جلوس کی فضائی نگرانی کی گئی۔ جلوس کے راستے میں بلند و بالا عمارتوں پر ماہر نشانہ اہلکاروں کو بھی تعینات کیا گیا تھا۔ 9 محرم کے ماتمی جلوس کے شرکاء کے لیے مختلف قسم کے مشروبات کی سبیلیں اور میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے تھے۔ ساتھی رپورٹر اسرار مغیری اور بلال علی کے ساتھ سید علی حسن، ABN نیوز کراچی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں 9 محرم الحرام کے مرکزی جلوس کا دورہ، عزاداروں کی حفاظت کے لیے کیے گئے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ مرکزی جلوس کے روٹ کا فضائی جائزہ بھی لیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے IG اسلام آباد پولیس علی اور چیئرمین CDA کو سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے ہدایات دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ جلوس کے اختتام پذیر ہونے تک سیکیورٹی اہلکار ڈیوٹی پر موجود رہیں۔ وزیر داخلہ نے یوم عاشور پر اسلام آباد، 4 صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں سیکیورٹی پلان پر عمل درآمد کی ہدایت کی۔ محسن نقوی نے کہا جلوسوں اور مجالس پر ڈرون کے استعمال پر پورے ملک میں پابندی عائد کی گئی ہے۔ مجالس اور جلوسوں کے روٹ کی چھتوں پر سنائپر تعینات ہیں۔ وزیر داخلہ نے مزید کہا وفاق صوبوں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں قیام امن کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کر رہا ہے۔ اور اب بلیٹن میں آگے بڑھیں اور بات کریں۔ سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم نے ایڈ ہاک جج بننے سے معذرت کر لی، جبکہ جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود اور جسٹس ریٹائرڈ مظہر عالم میاں خیل نے رضامندی کا اظہار کیا ہے۔
جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم نے جوڈیشل کمیشن کے نام خط میں لکھا ہے کہ اللہ نے مجھے میری حیثیت سے زیادہ عزت دی، مجھے ایڈ ہاک جج کے طور پر دوبارہ منتخب کر کے جو عزت بخشی گئی اس کے لیے جوڈیشل کمیشن کا مشکور ہوں۔ جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم نے کہا کہ موجودہ حالات میں بطور ایڈ ہاک جج کام کرنے سے معذرت چاہتا ہوں۔ ذرائع کے مطابق جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود نے ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ تعیناتی پر رضامندی ظاہر کر دی۔ ان کے علاوہ جسٹس ریٹائرڈ مظہر عالم میاں خیل نے بھی ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ تعیناتی پر رضامندی ظاہر کر دی۔ تاہم جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے تاحال رجسٹرار سپریم کورٹ کو جواب نہیں دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی نے ایڈ ہاک ججز کی تقرری کی مخالفت کر دی۔ بیرسٹر گوہر علی نے کہا کہ 2015 سے سپریم کورٹ میں کسی ایڈ ہاک جج کی تقرری نہیں کی گئی۔ سپریم کورٹ نے اصولی طور پر فیصلہ کیا کہ ایڈ ہاکزم آزاد عدلیہ کے لیے متصادم ہے۔ بیرسٹر گوہر علی کا کہنا ہے کہ ایڈ ہاک ججز کا تقرر اور وہ بھی چھٹیوں میں اور 4 ججز کی ایک ساتھ تقرر کرنے کا کوئی مثال نہیں ملتی۔ چھٹیوں میں 4 ایڈ ہاک ججز کی ایک ساتھ تقرری غیر ضروری ہے۔ اس سے کیسز کا بوجھ کم نہیں ہوگا، یہ پوری سپریم کورٹ اور اس کے ججوں پر سمجھوتا ہوگا۔ بیرسٹر گوہر علی کا کہنا تھا کہ ایک حقیقی خدشہ یہ بھی ہے کہ اس اقدام کا مقصد پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کے فیصلے اور بطور پارٹی اس کا موقف ہے۔ چیف جسٹس کو ایسے نازک وقت میں عدالتی تنازعات سے گریز کرنا چاہیے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن نے ریٹائرڈ ججز کی ایڈ ہاک پر سپریم کورٹ تعیناتی کی مذمت کرتے ہوئے ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ کراچی بار نے کہا ریٹائرڈ ججز کی ایڈ ہاک پر سپریم کورٹ تعیناتی نیشنل جوڈیشل پالیسی کی خلاف ورزی ہے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن نے کہا اس میں کوئی شک نہیں کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں ججز کی کمی سنگین معاملہ ہے۔ خالی آسامیوں پر الجہاد ٹرسٹ کیس میں سپریم کورٹ کی گائیڈ لائن کے مطابق تعیناتی کی جائے۔ جوڈیشل کمیشن 19 جولائی کو ایڈ ہاک ججز تعینات کرنے جا رہی ہے۔ جوڈیشل کمیشن 45 سال کی عمر اور 15 سے 20 سال کا تجربہ رکھنے والے وکلا کو موقع کیوں نہیں دیتی؟ آئین کا آرٹیکل 179 ریٹائرڈ ہونے کی عمر 65 سال بتاتا ہے۔ ایڈ ہاک ججز میں جسٹس مقبول باقر، جسٹس طارق مسعود، جسٹس میاں عالم خیل شامل ہیں۔ یہ تقرریاں بڑے پیمانے پر عدلیہ اور معاشرے کے تانے بانے کو متاثر کریں گی۔ چیف جسٹس نے ریٹائرمنٹ سے 2 ماہ قبل سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک تقرریوں کے لیے سمری بھیجی ہے۔ ہائی کورٹ سے تمام سینئر ججز کو سپریم کورٹ میں تعینات کیا جائے۔ پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے سپریم کورٹ میں ریٹائرڈ ججز کی بطور ایڈ ہاک تعیناتی کو مسترد کر دیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری عالم خان ایڈوکیٹ نے ایک بیان میں کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی ہائی کورٹ کے ججز کی حق تلفی ہے۔ اگر سینئر ججز کو نہیں لیا جاتا تو سینئر وکلا سے ججز لے لیں۔ آئین کی آرٹیکل 182 کے تحت ایڈ ہاک ججز صرف اس وقت تعینات ہو سکتی ہیں جب انتہائی ضرورت ہو، لیکن موجودہ صورتحال میں اس وقت اس طرح نہیں ہے کہ ریٹائرڈ ججز کو دوبارہ تعینات کیا جائے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو آئین اور قانون کے مطابق ہائی کورٹ کے سینئر ججز یا وکلا میں سے سپریم کورٹ کے ججز تعینات کریں۔ عدالتی بحران ملک کو تباہی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے تحریک انصاف پر پابندی کا فیصلہ نہیں ہوا، اس معاملے پر اتحادیوں سے مشاورت کریں گے۔ 9 مئی واقعات میں ملوث ملزمان کو سزائیں ملنی چاہیے، قومی سلامتی کے خلاف کوئی بات نہیں سنیں گے۔ تحریک انصاف بیرون ممالک سے ملنے والے فنڈز پر چلنے والی جماعت ہے۔ 2018 کا الیکشن چوری کر کے لاڈلے کی حکومت لائی گئی، نواز شریف کی حکومت کو ختم کر کے افراتفری پھیلائی گئی۔ ہماری حکومت مہنگائی کی ذمہ دار نہیں ہے، نواز شریف کے دور حکومت میں مہنگائی پر قابو پا لیا تھا۔ پی ٹی آئی دور میں ملکی معیشت 24 سے 47ویں نمبر تک پہنچ گئی، ہم نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا۔ نون لیگ کو حکومت کا شوق نہیں تھا، اگر اقتدار میں نہ آتے تو ملک دیوالیہ ہو جاتا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو مہنگائی ہے وہ یہ حکومت نہیں لائی۔ پاکستان کو اس وقت یاد کر رہے جب میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم تھے 2013 میں، ملک جو تھا وہ یعنی بہت بری حالت میں تھا۔ مینار پاکستان کے نیچے کروڑوں روپے لگا کے جس کو انٹروڈیوس کیا گیا تھا اس کی حکومت لائی گئی، 2018 کے الیکشن چوری کیا گیا۔ جب انہوں نے چھوڑا تو پاکستان کی معیشت 24ویں دنیا کی معیشت سے 47ویں معیشت بن چکی تھی۔ مسلم لیگ نون کو پی ڈی ایم کو حکومت لینے کا شوق نہیں تھا۔ اب دوبارہ ملک کی معیشت کے لیے دن رات وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی ٹیم کام کر رہی ہے۔ پاکستان نے دوبارہ ابھر رہا ہے، پاکستان نے دوبارہ ایک معیشی قوت بننا ہے۔
जो वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है, उसके बाद जो हमारे इत्तेहादी हैं उनसे मशवरा होगा कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से हमारा जो मौक़िफ़ था उसमें हमारी जीत हुई। जजेस को मेरिट की बुनियाद पर लेना चाहिए। अदलिया से ही मुल्क में इंसाफ कायम होगा। विफाकी हुकूमत से महंगाई, अमन, डॉलर की उड़ान कंट्रोल नहीं हो रही। अली अमीन गंडापुर ने कोहाटी गेट कमांड पोस्ट का दौरा किया। कहा, इस वक्त सूबे को दहशतगर्दी का सामना है। पुलिस, फौज और आवाम कुर्बानियां दे रही हैं। हम दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। जल्द दोबारा अमन कायम होगा। मुहर्रम उल हराम पुरअमन तरीके से गुजर रहा है। तमाम इंतजामात पूरे हैं। बड़े अमन और अमान के साथ खैर खैरियत इंशाल्लाह गुजर रहा है और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है और तमाम जो है जितने भी महकमे हैं, हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, सब मिलके काम कर रही हैं इसके ऊपर। चैलेंज है बहुत बड़ा दहशतगर्दी का और उसको जाहिर बात है हमारी पुलिस भी फाइट कर रही है और हमारे डिपार्टमेंट भी फाइट कर रहे हैं, हमारी फौज भी फाइट कर रही है और हमारी आवाम भी फाइट कर रही है और कुर्बानी आपके सामने है इस सूबे की। तो इंशाल्लाह हम दोबारा इसको उसी तरह सूबे को इंशाल्लाह अमन और अमान कायम करेंगे और मुकाबला हम कर रहे हैं दहशतगर्दी का इंशाल्लाह जारी रहेगा। पेट्रोल की कीमतें आपसे कंट्रोल नहीं हो रही, डॉलर आपसे कंट्रोल नहीं हो रहा, मईशत आपसे कंट्रोल नहीं हो रही, आपसे महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, आपसे अमन और अमान कंट्रोल नहीं हो रहा। इलेक्शन कमीशन के हवाले से और रज़ा सीटों के हवाले से हमारा एक मौक़िफ़ था, आईनी मौक़िफ़, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमें जीत हुई है। पीटीआई पर पाबंदी के लिए पार्लियामेंट में इत्तेहादियों के साथ मुशावरत करेंगे। आइन तोड़ने पर बानी पीटीआई साबिक सदर आरिफ अलवी और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 बनता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पीटीआई मुल्क की सालमियत के खिलाफ काम कर रही है। जे बरमला कहते हैं, बानी पीटीआई नहीं तो मुल्क नहीं। जो भी इदारा आइन शिकनी करता है वो आर्टिकल 6 का मुर्तकिब होता है। क्या तौहीन सिर्फ एक इदारे की होती है? अगर तौहीन की कार्रवाई का हक एक इदारे को हासिल है तो दीगर इदारों को भी ये हक हासिल है। आइन को रीराइट किया जा रहा है। जो फैसला मांगा भी नहीं गया वो दिया गया। मजीद कहा, सबसे ज्यादा दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा में हो रही है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कहती है वो ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगी। 9 मई को जो कुछ हुआ वो डायरेक्ट पाकिस्तान की असास पे हमला था और पाकिस्तान के वजूद पे हमला था। रातों रात जो कुछ हुआ और उसके बाद मेरा ख्याल है बंदियाल साहब ने वो जो है कोर्ट बुला के जो जजमेंट दी, उसके बाद मैं आर्टिकल 6 पे आता हूँ जो अजीज़म अताउल्लाह तार साहब ने जिसका जिक्र किया। मुझे नहीं पता पाकिस्तान में आर्टिकल 6 किसी और पे लगा कि नहीं, लेकिन मुझ पे लगा। काबीना ने बाकायदा पास किया। उसके बाद एक साहब होते थे शफकत महमूद, आजकल सियासत से मफरूर हैं, और आर्टिकल 6 उन तमाम हजरात पे लगता है जिसमें स्पीकर भी शामिल है, जिसमें इमरान खान भी शामिल है, सब शामिल है। बिल्कुल सही कहा अताउल्लाह तार। और आइन का तहफ़्फ़ुज़ जो है उसका हमने हल्फ उठाया हुआ है। यहाँ पे तौहीन जो है 9 मई को एक अदारे की तौहीन हुई, शोहदा के खून की तौहीन हुई। अवामी नेशनल पार्टी के रहबर तहरीक असफंद जार वली खान ने पीटीआई पर पाबंदी के हुकूमती फैसले को जज्बाती करार दे दिया। कहा, जज्बात पर मबनी फैसलों के नताइज किसी भी सूरत सूदमंद नहीं होते। सियासी जमातों को एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करने की रविश बंद करनी चाहिए। असफंद जार वली खान का कहना था कि असल एहतसाब उनका होना चाहिए जो मसनूई सियासी कुव्वतों को बनाने के जिम्मेदार हैं। माजी में हम इस किस्म के जज्बाती फैसलों के खराब नताइज देख चुके हैं। माजी के इन गलत फैसलों के असरात आज तक सियासत पर नुमायां हैं। सियासत में ज़ाती ख्वाहिशात और जज्बात पर काबू पाना असल इम्तिहान होता है। उनका मजीद कहना था कि जमहूरियत और सियासी अमल की मजबूती के लिए गलतियों से सीखना होगा। हुकूमत का पीटीआई पर पाबंदी का फैसला गैर मंतकी और समझ से बालातर है। उनका कहना था कि तमाम इदारे आईनी दायरे अख्तियार तक महदूद होंगे तो मसाइल का हल मुमकिन है। जब तक हम गैर सियासी खेल का हिस्सा रहेंगे मुल्क में जमहूरियत मफलूज रहेगी। मशकूक मैंडेट पर आई हुकूमत गौते खा रही है। शहबाज शरीफ जबरदस्ती हुकूमत लेकर बैठे हैं। पीटीआई पर पाबंदी भी लगा रहे हैं। नून लीग के अपने ही लोग पाबंदी के फैसले की मुखालिफत कर रहे हैं। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं, हुकूमत को इंतशार नहीं मुफाहमत की तरफ जाना चाहिए। 4 एडहॉक जजेस के साथ पाबंदी का फैसला करते हैं तो दुनिया आप पर हंसेगी। नून लीग के अपने ही लोग पाबंदी के फैसले की मुखालिफत कर रहे हैं। मशकूक मैंडेट पर आई हुकूमत गौते खा रही है। शहबाज शरीफ जबरदस्ती हुकूमत लेकर बैठे हैं। पीटीआई पर पाबंदी भी लगा रहे हैं। नून लीग के अपने ही लोग पाबंदी की मुखालिफत कर रहे हैं। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं, हुकूमत को इंतशार नहीं मुफाहमत की तरफ जाना चाहिए। 4 एडहॉक जजेस के साथ पाबंदी का फैसला करते हैं तो दुनिया आप पर हंसेगी।
वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन कहते हैं अदम एतमाद की बातें हो रही हैं, पीटीआई के नंबर्स बढ़ भी जाते हैं तो हमें कोई खतरा नहीं, मखसूस नशिस्तें हमें मिल जाती तो कानून साजी में फ़ायदा होता। राना तनवीर हुसैन का कहना है कि पीपल्स पार्टी हमारा साथ नहीं छोड़ेगी, इत्तेहादी हमारे साथ हैं, पीपल्स पार्टी हमारा साथ छोड़ना चाहती है तो हम खुद हुकूमत छोड़ देंगे। राना तनवीर ने कहा पीटीआई पर पाबंदी के लिए वजीर आजम पीपल्स पार्टी से बात करेंगे, हमारे पास जो सबूत हैं वो इत्तेहादियों के सामने पेश करेंगे। 9 मई सबसे बड़ा सबूत है, मुल्क से गद्दारी की गई। वजीर आजम की बनो छावनी पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बनो छावनी पर बड़ा दहशतगर्द हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। वजीर आजम ने 10 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की कारकर्दगी की तारीफ की। वजीर आजम शहबाज शरीफ का शहदा के खानदानों से इजहार ताज़ियत करते हुए कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियां लाजवाल हैं। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। हम हमले में शहीद होने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर और जरी जवानों को सलाम पेश करते हैं। दहशतगर्दी की अफरियत को मुकम्मल खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शेरी रहमान ने कहा है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के फैसले का इल्म नहीं था, इत्तेहाद इस तरह नहीं चलते, हमें कोई इंदिया नहीं था कि पीटीआई पर पाबंदी लगने जा रही है। उन्होंने मजीद कहा कि आपने बजट में भी देखा, हम अपनी राय के मुताबिक कुछ कर नहीं सके। हमने उनसे कहा था इस तरह मत कीजिए, इत्तेहाद इस तरह नहीं चलते, अब पार्टी का जो भी फैसला होगा उसके साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि वो समझती हैं इससे कुछ हासिल नहीं होगा, किसी चीज को आप रोक नहीं सकते, मुल्क में कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, जो हालात हैं उस पर आवाम की चीखें निकल रही हैं। शेरी रहमान का कहना था कि इज्तिमाई दानिश से मुस्तफीद होना चाहिए, लोगों से पूछना चाहिए, हर जमात को सोचना चाहिए मसाइल क्या हैं, मुल्क को मुश्किलात से निकालने का हल देना चाहिए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का 2 अरकान को कौमी असम्बली में रखने का ऐलान। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद हामिद रजा और फैसल अमीन गंडापुर कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रुकन रहेंगे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा ने एक्स पर अपने पैगाम में लिखा है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 2 अरकान कौमी असम्बली में मौजूद रहेंगे। उन्होंने लिखा कि वो और फैसल अमीन गंडापुर कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 2 अरकान के तौर पर मौजूद होंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही, देखते रहिए ABN न्यूज़।